डॉक्टर एरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वुल्वाइटिस। वुल्वा की इन्फ्लेमेशन को कहते हैं। हमारे जेनिटल ऑर्गन्स दो हिस्सों में तकसीम हैं, एक इंटरनल जेनिटल ऑर्गन्स और दूसरे हमारे एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन्स। इंटरनल जेनिटल ऑर्गन्स को रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स भी कहते हैं। उसमें हमारी यूट्रस, फैलोपियन ट्यूब्स और हमारी ओवरी शामिल हैं। एक्सटर्नल जो हमारे जेनिटल ऑर्गन्स हैं उनमें हमारे मॉन्स प्यूबिस है, लेबिया मेजोरा, लेबिया माइनोरा, बार्थोलिन ग्लैंड्स और क्लाइटोरस है। वजाइना जो है वो एक मस्कुलर कैनाल है जो यूट्रस को वुल्वा से मिलाती है। लिहाजा वो एरिया जो हमारे एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन्स के ऊपर मुश्तमिल है वो सारे का सारा एरिया जो है वो वुल्वा कहलाता है और उस हिस्से की इन्फ्लेमेशन को हम वुल्वाइटिस कहते हैं। वुल्वाइटिस कोई मर्ज नहीं है, बस इसको इन्फ्लेमेशन की तरफ रेफर किया जाता है जो कि वुल्वा के सॉफ्ट टिश्यूज जो हैं उसमें इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन हो जाती है। और ये इन्फेक्शन या इन्फ्लेमेशन जो है वो किसी इरिटेंट से भी हो सकती है, एजेंट से हो सकती है, इन्फेक्शन से हो सकती है और उसमें कोई एलर्जिक रिएक्शन भी पाया जा सकता है। हमारे वुल्वा की जो ये स्किन है ये बहुत ज़्यादा हसास होती है मुतासिर होने के लिए। सॉफ्ट स्किन होती है, लिहाजा इसमें हसासियत भी बहुत ज़्यादा पाई जाती है। लिहाजा अगर इससे बहुत ज़्यादा नमी या गर्मी मिले तो ये इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन का शिकार हो जाती है। हर उम्र की लड़की या खातून जो है वो इस मर्ज का शिकार हो सकती है। शादीशुदा भी इस मर्ज का शिकार हो सकती हैं और कुंवारी बच्चियां भी इस मर्ज का शिकार हो सकती हैं। लेकिन ज़्यादा इस मर्ज में मुब्तला होने के जो चांसेस हैं वो ऐसी खवातीन जो सन्यास के ज़माने में या वो लड़कियां जो भी बलोगत की उम्र को नहीं पहुंची। उसकी बेसिक वजह यह है कि हमारे ब्लड में इन दोनों फेजेज में एस्ट्रोजन लेवल्स जो हैं कम होते हैं, जिसकी वजह से इस मर्ज के फैलने का जो अंदेशा है वो ज़्यादा होता है। बहुत सारे मल्टीपल कॉज हैं जो इस मर्ज को पैदा करते हैं। ऐसी खवातीन जो परफ्यूम टॉयलेट पेपर इस्तेमाल करती हैं उनमें इस मर्ज के होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। ऐसी खवातीन जो बबल बाथ लेती हैं, बबल बाथ होते हैं कि जब आप नहाते हैं तो आप अपने पानी में कोई पाउडर या लिक्विड इस तरह का डालते हैं जिसकी वजह से झाग बहुत ज़्यादा बनती है, लिहाजा उससे भी इरिटेशन हो सकती है। या ऐसे साबुन का इस्तेमाल करना जेनिटल ऑर्गन को साफ करने के लिए जिनमें इरिटेंट कोई पाया जाता हो या आप कह लीजिए कि उनमें वो खवातीन को जो है वो इरिटेट कर जाते हैं जिसकी वजह से ये बीमारी सामने आती है। वो खवातीन जो वजाइनल स्प्रे का इस्तेमाल करती हैं या वो जो डूशुस का इस्तेमाल करती हैं। वजाइनल स्प्रे होते हैं अपने वुल्वा वाले एरिया को साफ रखने के लिए, उसकी गंदी बू को ख़त्म करने के लिए और वहाँ पर एक फ्रेश स्मेल का एहसास पैदा करने के लिए खवातीन ये स्प्रे इस्तेमाल करती हैं। लिहाजा इस स्प्रे से भी इस मर्ज के फैलने का अंदेशा है। यहाँ जिस तरह मैंने आपको कहा डूशुस का इस्तेमाल किया जाता है, ये मिक्सचर होते हैं पानी, बेकिंग सोडा और विनेगर का, और इसका मकसद भी वजाइना को अंदर और बाहर से साफ करना हाइजीन कंडीशंस के लिए है। लेकिन अगर खवातीन को ये माफिक नहीं आए तो उस सूरत में ये मर्ज होने का अंदेशा होता है। वो खवातीन जो इस तरह के हॉट टब वाटर में बाथ लेती हैं या इस तरह के स्विमिंग पूल इस्तेमाल करती हैं जहां पानी में क्लोरीन मिली हो तो वहां पे भी इस मर्ज के होने का अंदेशा होता है। जो खवातीन बर्थ कंट्रोल के लिए स्पर्मेसाइड्स का इस्तेमाल करती हैं, ऐसी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करती हैं जो वजाइना में स्पर्म को ख़त्म कर दे, मार दे, उनमें भी इस इन्फेक्शन में मुब्तला होने के चांसेस होते हैं। हैज़ के दिनों में इस्तेमाल होने वाले नैपकिन भी इस मर्ज को फैलाने का एक जरिया बन सकते हैं। अगर खवातीन नायलन के बने हुए अंडर गारमेंट्स इस्तेमाल करती हैं तो भी इस मर्ज का शिकार हो सकती हैं। घुड़सवारी या मोटरसाइकिल के ऊपर अगर वो सवारी करती हैं तो भी ये मर्ज पैदा हो सकता है। इसके अलावा ये मर्ज जो है फंगल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी पैदा होता है, स्केबिस है जैसे। इसके अलावा अगर प्यूबिक लाइसिस हो जाए यानी उस हिस्से में खवातीन के पोशीदा हिस्सों में अगर जुएं पड़ जाएं तो उससे भी ये मर्ज पैदा हो जाता है। हर्पीज का मर्ज जो है वो भी एक सबब बनता है इसको पैदा करने का। इसके अलावा एक्जिमा भी इस मर्ज को पैदा कर सकता है और जल्द की सोजिश भी जो है वो इस मर्ज को पैदा कर सकती है। हमारे पास जो सिम्टम्स आते हैं उनमें सबसे पहले तो जो सिम्टम आएगा वो शदीद और मुसलसल खारिश होगी, बर्निंग सेंसेशंस का एहसास होगा, वुल्वा वाले हिस्से में आग लगी हुई महसूस होगी। लिकोरिया की सूरत भी सामने आ सकती है।
وولوا والی اسکن جو ہے اس میں چھوٹے چھوٹے کریکس بن جاتے ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں خواتین کے حوالے سے کہ جن خواتین کو یہ کریکس بنتے ہیں ان کے لیے یہ بڑی ہی اذیت اور تکلیف دہ صورتحال ہوتی ہے، کیونکہ وہ جب بھی یورین پاس کریں گی تو یورین جو ہے وہ تیزابیت والا ہوتا ہے، اس میں اس کی خاصیت ہے تیزابیت کا پایا جانا. تو جہاں جہاں سے یورین گزرے گا وہاں وہاں ان کو جلن پیدا کرے گی، اور جلن کا یہ احساس جو ہے بڑی دیر تک رہے گا اور ان کی تکلیف جو ہے بہت سیوریٹی اختیار کر جائے گی. وولوا اور جو لیبیا میجورا ہیں وہ ان میں سویلنگ پائی جائے گی اور سرخی پائی جائے گی. وولوا کے اوپر چھوٹے چھوٹے چھالے بھی بن جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ یہ ایک انتہائی تکلیف دہ مرض ہے، اور سویلنگ جو ہے وہ تھوڑا سا انٹرنل ایریا کو بھی اپنے گھیرے میں لے لیتی ہے، یعنی یہ اندر وجائنا میں تو نہیں جاتی لیکن وجائنا کے ارد گرد کے جو حصے ہیں وہاں پہ چلی جاتی ہے. اور بعض اوقات یہ جو خارش ہے یا یہ جو زخم ہے یہ پھیلتے ہوئے پیچھے اینس تک چلے جاتے ہیں، اور اوپر کی طرف یہ جہاں پہ خواتین کے پوشیدہ حصوں میں بال آتے ہیں یہ وہاں تک چلے جاتے ہیں. اور چونکہ وہ ایریا جو ہے آٹومیٹکلی وولوا میں شامل ہے لہذا وہاں پر بھی اس انفیکشن کا جو پھیلنا ہے وہ لازمی ہو جاتا ہے. بعض خواتین کو یہ الرجی ہیئر ریموونگ کریمیں استعمال کرنے سے بھی ہوتی ہے. خاص طور پر اگر میں اپنی کلینکل ایکسپیرینس کی بات کروں تو میرے پاس بے شمار خواتین ہیں جو وولوائٹس کی آئی ہیں، ویجینائٹس کی آئی ہیں، اور وولوائٹس میں جو سب سے زیادہ ان کو پرابلمز آ رہی ہوتی تھی وہ ہیئر ریموونگ کریم کی وجہ سے آ رہی ہوتی تھی. تو آپ نے جب اس مرض کو ٹریٹ کرنا ہے تو آپ نے اپنے پیشنٹ کو جہاں میڈیسن کا استعمال کروانا ہے وہاں پر آپ نے اپنے پیشنٹ کو پرہیز کا بھی ضرور بتانا ہے. سب سے پہلے تو آپ نے انہیں صفائی اور ستھرائی کے اوپر زور دینا ہے کہ اپنے ویجائنل آرگن کی صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھیں. حیض کے دنوں میں جو نیپکن ہے یا جو بھی وہ پیڈ استعمال کرتی ہیں اس کو بار بار چینج کریں، اس کو زیادہ دیر تک استعمال نہ کریں، کیونکہ اگر وہ زیادہ دیر تک اس پیڈ کو گیلے پیڈ کو استعمال کریں گی تو اس صورت میں بھی یہ مرض سامنے آ سکتا ہے. اس کے علاوہ کھانے پینے کا ان کو پرہیز بتائیے. کوئی بھی اسٹیمولنٹ اگر وہ استعمال کریں گی یعنی تیز نمک، مرچ، اچار، سرکہ، بوتل کا استعمال کریں گی یا چینی کا استعمال کریں گی تو بھی ان کے مرض میں اضافہ ہو سکتا ہے. اسٹیمولنٹس جو ہوتے ہیں وہ خارش کو بڑھا دیتے ہیں، اس طرح جو چینی ہوتی ہے وہ بھی خارش کو بڑھا دیتی ہے. چینی بھی جو ہے اسکن کے جو ہے بہت سارے ڈیزیز میں آپ کہہ لیجیے ایک نیگیٹو رول پلے کرتی ہے. تو جہاں آپ نے اپنے پیشنٹ کا دوائی کے ذریعے علاج کرنا ہے وہاں آپ نے انہیں کچھ باتوں سے پرہیز کرنے کو بھی کہنا ہے. ہماری ہومیوپیتھی میں ہم ٹوٹیلٹی آف سمٹمز کی بنیاد پر پیشنٹ کو ٹریٹ کرتے ہیں. پیشنٹ آپ کو جس طرح کے سمٹمز دے گا آپ نے ویسی میڈیسن استعمال کرنی ہے. پھر بھی میں آپ کو کچھ ٹاپ گریڈ میڈیسنز ہیں جو وولوائٹس میں استعمال ہوتی ہیں میں آپ کو بتا دیتی ہوں ان کے نام. ان میں سر فہرست جو ہے وہ کریازوٹم ہے، نیٹرم میور ہے، سپیا ہے، پلساٹیلا ہے، سلفر ہے، کینتھیرس ہے، ایپس میلیفیکا ہے، مرک سول ہے اور مرک کور ہے. اس کے علاوہ آپ اکارڈنگ ٹو سمٹم کوئی بھی میڈیسن استعمال کروا سکتے ہیں. اگر بہت زیادہ خارش پائی جا رہی ہے تو آپ کریازوٹم کو استعمال کروا سکتے ہیں. بہت زیادہ جلن پائی جا رہی ہے تو آپ کینتھیرس کا استعمال کروا سکتے ہیں. موڈیلٹی کی بنیاد پر آپ ایپس میلیفیکا کا استعمال کروا سکتے ہیں. پلساٹیلا کا استعمال آپ وجائنل جو ڈسچارج ہے اگر وہ پلساٹیلا کا کریکٹرسٹک ہے تو آپ پلساٹیلا کو استعمال کروا سکتے ہیں. خارش جو ہے رکنے کا نام نہیں لے رہی ہے تو آپ سلفر کا استعمال کروا سکتے ہیں. آپ سپیا کا استعمال کروا سکتے ہیں، آپ نیٹرمیور کا استعمال کروا سکتے ہیں. یہ وہ میڈیسن ہے جو ٹاپ گریڈ میڈیسن ہے جن کا زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. لیکن آپ اکارڈنگ ٹو سائن اور سمٹم آپ کسی بھی ہومیوپیتھک میڈیسن کو مریض کو استعمال کروا سکتے ہیں. یہ مرض بڑی جلدی ٹھیک ہوتا ہے لیکن اس میں دوائی کے ساتھ ساتھ پرہیز بہت زیادہ ضروری ہے. اگر آپ کا پیشنٹ پرہیز نہیں کرے گا اور آپ صرف دوائی استعمال کروا رہے ہیں تو جو شفا کا عمل ہے تھوڑا سست ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کے ساتھ آپ کا پیشنٹ تعاون کرتا ہے تو آپ دنوں میں پیشنٹ کو ٹھیک کر دیتے ہیں. محنت کرنا ہمارا کام ہے، شفا دینا اللہ کا کام ہے. اللہ پاک شفا کاملہ عطا کرے سب کو، آمین. شکریہ.